आप सभी का खैर मकदम है आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल चौक एंड डस्टर एकेडमी में एक बार फिर से। और आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही अहम टॉपिक। जैसा कि आप लोग जानते हैं, उर्दू सहाफ़त का आगाज़ व इर्तिका, जिसमें आपका अखबार और रिसाले जो हैं वो आते हैं। ये टॉपिक आपका यूपी टीजीटी और यूपी एलटी गेट में जो है वो दिया गया है। ख़ास तौर पे जो है वो ये लास्ट टॉपिक जो है वो माना जाता है। और ये जो सिलेबस में है आपका प्री और मेंस में जो है वो आपके लिए कारआमद होगा। ये क्लासेस जो हैं वो आपकी वीकेंड पे होती हैं, फ्री होती हैं और आपको जो है वो यूट्यूब पर मिल जाती है। तो उसी सीरीज़ में वीकेंड का वार, या कह सकते हैं हफ्ते में एक बार, आप लोगों के लिए हम लोग इस तरह की प्री और मेंस की जो है वो एक क्लास लेकर आते हैं। तो इससे पहले हमने जो है वो एक टॉपिक कवर किया था, उर्दू ज़बान का आगाज़ व इर्तिका और उसके मुख्तलिफ़ नज़रियात। उसके बाद आज जो है वो हमारा एक नया टॉपिक है, उर्दू सहाफ़त का आगाज़ और इर्तिका। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहले अकबर इलाहाबादी का एक मारूफ शेर आप लोग देख लीजिएगा, जो सहाफ़त के ताल्लुक़ से है। खींचूँ ना कमानों को न तलवार निकालूँ, जब तो मुकाबिल हो तो अखबार निकालो। तो ये जो शेर है वो अकबर इलाहाबादी का है, जो सहाफ़त के लिए कहा गया है, क्योंकि तलवार और कमान से बेहतर है किसी को लहू लुहान करना, वो है अखबार। और अखबार जो है वो हमारे लिए डेमोक्रेसी का क्या माना जाता है, चौथा स्तंभ माना जाता है, यानी कि पिलर माना जाता है, जिसे हम लोग प्रेस कहते हैं या जर्नलिज़्म कहते हैं। तो आइए उसी की आज हम लोग जो है वो आगाज़ व इर्तिका के हवाले से बात करेंगे। उर्दू सहाफ़त ने बहुत सब्र, आजमाइश और मुश्किल दौर देखा है। इसके कारपुरदाज़ों ने बड़ी मशक्क़त और अर्क़-ए-राज़ी के साथ आज उसे 21वीं सदी की दहलीज़ तक पहुंचाया है। आज उर्दू सहाफ़त का दायरा बहुत वसी हो चुका है और उसके बालों पर दुनिया की जदीद तरीन और तरक्की याफ्ता ज़बानों की सहाफ़त से बात कर रहे हैं। पत्थर के दौर से शुरू होने वाली ये सहाफ़त आज कंप्यूटर, इंटरनेट और सैटेलाइट के बरक़े रफ्तार दौर में पूरे एतमाद के साथ दाखिल हो चुकी है। उर्दू की ईपेज़ारी अपनी मकबूलियत का नया रिकॉर्ड कायम कर रहे हैं। हिंदुस्तान में अगर हम लोग बात करें, हिंदुस्तान में मतबूआ सहाफ़त का आगाज़, यानी कि लिखित जर्नलिज़्म का आगाज़ या शुरुआत अंग्रेज़ी अखबार हैक्की गैजेट के, जिसे हम लोग बंगाल गैजेट के नाम से भी जानते हैं, उससे हुई, जो 1780 में यानी कि 1780 में कलकत्ता से निकला। इस अखबार का अव्वलीन शुमारा 29 जनवरी 1780 को शाये हुआ। ये 4 सफ़ों का एक छोटा सा अखबार था जो अंग्रेज़ी में निकलता था, और ये हिंदुस्तान का पहला अखबार भी जो है वो माना जाता है, जिसे निकाला था किसने, जेम्स हिक्की ने जो है वो निकाला था। और उस अखबार का नाम हैक्की गैजेट या दूसरे अल्फाजों में बंगाल गैजेट के नाम से भी जो है वो जाना जाता है। ये हिंदुस्तान का पहला अखबार है और उसी के साथ साथ इंग्लिश ज़बान का पहला अखबार है, यानी कि सहाफ़त का आगाज़ इसी अखबार से हुआ। आगे बढ़ते हैं। अखबार में गैर मजहबी मज़ामीन की इशाअत लोगों को बदनाम करने और शहर के अमन को मकदर करने के सिलसिले में उसकी तकसीम पर पाबंदी लगा दी गई। यूँ हिंदुस्तान का पहला अंग्रेज़ी अखबार अपनी गैर संजीदगी और शौकियानापन की वजह से हालात का शिकार हुआ, लेकिन उसी के बरअक्स हिंदुस्तान में उर्दू सहाफ़त ने पूरी संजीदगी, मतानत और दियानतदारी के साथ इर्तिकाई मंजिलें तय की। 1822 में कलकत्ता से जामे जहानुमा की इशाअत से लेकर आज तक उर्दू का किरदार बड़ा रोशन और ताबंद है। यहीं पर आपको बता दूं, हमने इंग्लिश का अखबार देखा, यहीं पर एक उर्दू का अखबार भी जो है वो निकलता है, ख़ास तौर पे कलकत्ता से ही निकलता है, जिसका नाम था उत्तंड मारतंड। ये भी आप लोग याद रख लीजिएगा, अक्सर एग्ज़ाम में जो है वो पूछा जाता है, उत्तंड मारतंड। ये जो है वो क्या है, हिंदी का पहला अखबार है। इंग्लिश का हमने देख लिया और हिंदुस्तान का हमने पढ़ लिया है। अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पर उर्दू सहाफ़त के बारे में। 1832 में फ़ारसी की जगह उर्दू सरकारी ज़बान करार दी गई। ईस्ट इंडिया कंपनी के इस कदम का
قدرداں اردو کی نشو و نما پر خوشگوار اثر ہوا۔ عدالتوں میں فارسی کی جگہ اب اردو میں کام ہونے لگا اور اس کے ساتھ ہی اردو زبان کے اخباروں کی تعداد بھی تیزی سے بڑھنے لگی۔ صحافت کے مجموعی ترقی میں دوسرا جو سب سے بڑا عنصر تھا، 1835 میں سر چارلس میٹقاف نے اخبارات کو مختلف پابندیوں سے آزاد کر دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ دیسی زبانوں میں بھی کئی اخبار نکل آئے۔ ان زبانوں میں اردو زبان سر فہرست تھی کیونکہ اسے سرکاری زبان کی حیثیت حاصل ہو چکی تھی جو 1832 میں ہوئی۔ اب یہاں دیکھتے ہیں اردو صحافت کے اولین نمونے ہمیں جو ہے وہ کہاں پر دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ہندوستان میں اردو زبان کا پہلا اخبار جاری کرنے کا سہرا ٹیپو سلطان کو جاتا ہے۔ 1794 یعنی کہ 1794 میں ٹیپو سلطان نے اردو اخبار جاری کیا تھا جس کا نام فوجی اخبار تھا اور یہ ہفتہ وار روزہ تھا۔ یہ اخبار خاص طور پر فوجیوں کے لیے تھا۔ اس میں جہاد کے متعلق مضامین اور وطن کی دفاع سے متعلق مختلف لوگوں کی تحریریں شائع ہوتی تھیں۔ یہ اخبار سلطان کی شہادت تک مسلسل شائع ہوتا رہا۔ سقوط شری نگر پٹنم کے بعد انگریزوں نے اس اخبار کی تمام فائلوں اور ساز و سامان کو نظر آتش کر دیا۔ سب سے پہلے اس نظریے کو کہ اردو کا پہلا اخبار ٹیپو سلطان کا فوجی اخبار تھا، سید عبد الخالق نے پیش کیا تھا۔ انہوں نے اپنی کتاب میسور میں اردو میں اس کی وضاحت کی ہے۔ 1810 میں کلکتہ سے شائع ہونے والا اردو اخبار جاری کردہ مولوی اکرام علی اور 1822 میں کلکتہ سے اشاعت پذیر جامع جہان نما کا نام لیا ہے۔ اول ذکر دونوں اخبار کے اولین اردو اخبار ہونے کے حوالے سے شبہات و اختلافات ہیں، جبکہ اردو صحافت کے بیشتر مورخین نے آخر الذکر جامع جہان نما کو جو ہے وہ اردو کا پہلا اخبار جو ہے وہ قرار دیا ہے، جو کلکتہ سے اول شمارہ یعنی کہ اول ایڈیشن 27 مارچ دن بدھ کا 1822 کو ہی اولین اخبار اردو تسلیم کیا گیا ہے، جس کے مالک ہری دت رائے اور مدیر سدا سکھ لال تھے۔ یعنی کہ بہت سے لوگوں نے 1810 میں جو اخبار نکلا اس کو بھی پہلا مانا ہے، لیکن بعض مورخین نے اور زیادہ تر مورخین کا کہنا ہے کہ جامع جہان نما ہی کیا ہے اردو کا پہلا اخبار تسلیم کیا جاتا ہے۔ جامع جہان نما کی مقبولیت اور اس کے مضامین سے پیدا ہونے والے جوش اور ولولے کے پیش نظر برطانیہ حکومت کے اس وقت کے چیف سیکرٹری ولیم ورتھلٹ بیلے نے ایک خفیہ فائل تیار کی تھی جس میں جامع جہان نما پر کنٹرول اور سینسرشپ کی ہدایت دی۔ جامع جہان نما ہی کی وجہ سے 1823 عیسوی میں پہلی پریس ایکٹ رائج ہوا، یعنی کہ پہلا پریس ایکٹ 1823 میں جو ہے وہ جاری کیا گیا۔ یہاں پر یاد رکھنے والی بات یہ ہے کہ یہ ہم لوگ کہہ سکتے ہیں، یہاں پر یاد رہے کہ جامع جہان نما بر صغیر یعنی کہ پاک و ہندو کا اردو کا پہلا اخبار 27 مارچ 1822 کو بدھ کے دن جو ہے وہ کلکتہ سے ہری دت نے جاری کیا، لیکن چند ہفتوں کے بعد ناصرین نے ایسا محسوس کیا کہ اردو اخبار کی مانگ بہت کم ہے، اس لیے انہوں نے اسے فارسی زبان میں جو ہے وہ شائع کیا۔ کتنے ایڈیشن کہہ سکتے ہیں یا کتنے شمارے اردو میں شائع ہوئے تو یاد رکھ لیجیے گا 6۔ اس کے بعد جو ہے وہی فارسی میں جو ہے وہ شائع ہونے لگا۔ ایک سال بعد یعنی کہ 23 مئی 1823 سے اس کا اردو ضمیمہ شائع ہونے لگا۔ یہ اخبار ہفتہ روزہ تھا اور چندہ 2 روپے تھا، یہ بھی آپ لوگ یاد رکھ سکتے ہیں، چندہ 2 روپے تھا۔ زیادہ تر خبریں مقامی انگریزی اخباروں سے ترجمہ کر کے دی جاتی تھی۔ دیسی ریاستوں کے حالات خبر ناموں سے اخذ کیے جاتے تھے اور 22 یا 23 جنوری 1828 کو اس کا اردو ایڈیشن بھی کیا ہو گیا، بند ہو گیا۔ بعض مرتبہ یہ سال 1827 بھی آتا ہے اور بعض مرتبہ جو ہے یہ آپ کا 1828 بھی آتا ہے، تو ایئر میں اختلافات ہیں، اس لیے میں نے جو ہے وہ آپ کو مینشن کر دیا۔ یہ بات ہم نے کی اردو اخبار کے حوالے سے یا اردو کے پہلے اخبار کے حوالے سے۔
اس سے آگے کی کہانی ہم لوگ بات کریں گے اگلے سیشن میں، جس میں ہم لوگ جو ہے وہ 1837 میں باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اردو کا پہلا اخبار نکل کے ہمارے سامنے آتا ہے، جسے ہم لوگ دہلی اردو اخبار کہتے ہیں، اسی پر روشنی ڈالیں گے۔ آج کے سیشن میں اتنا ہی، شکریہ۔